वनसल्ली अला रसूलिल करीम फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अभी जो हम दोबारा आपके सामने मुखातिब हो रहे हैं, इसका हमने आपसे वादा किया था कि हम एक कलेक्टिव कंसेंसस के सर्च में हैं, जिसके तो उसको हासिल करने के लिए वी आर इन टच विद द पीपल एंड वी आर स्टिल इन टच विद द पीपल हु हैव सोशल एंड पॉलिटिकल विजडम। उसके रिलेटेड हमने इंटेलेक्चुअल्स से भी बात की, रिलीजियस लीडर्स से भी बात की, और अभी भी हम टच में हैं। अभी भी जो हमारे पास आ रहे हैं और आना चाहते हैं उनका हम वेलकम करते हैं, लेकिन बीइंग पार्ट ऑफ द सोसाइटी हमें हर चीज़ पे नज़र रखनी बहुत ज़रूरी है। तो कलेक्टिव कंसेंसस का यही कि जो गवर्नमेंट अभी ओवरनाइट एक्सरसाइज रिगार्डिंग डीडीसी कर रही, तो इसको हम कैसे रिएक्ट करें। हम ही इस सोसाइटी के हिस्से हैं, हमें देखना है कि हमारे साथ क्या हो रहा है। तो उसके रिलेटेड जो हम अभी जो रिएक्ट कर, तो इसके रिलेटेड जो हम आपके सामने जो अपनी रिएक्शन, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को जो हम रख रहे हैं, उसका यही है कि ये एक पहले हमें लग रहा है कि एक डुबिशियस और मेलिशियस अटेम्प्ट हमें लग रहे हैं। आर्टिकल 370 और 35A के एब्रोगेशन के बाद, जिसका पहले इरोजन हो चुका था, उसका जनाजा उस टाइम निकला था स्टेट में जब यहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने चीफ मिनिस्टरशिप एक्सेप्ट की। उसी टाइम उसका कंप्लीट इरोजन हुआ, जो धीरे धीरे उसके बाद जो नीट, जीएसटी, वैट टाइमली लगा था, उस टाइम उनका धीरे धीरे टाइम टू टाइम इरोजन हुआ था। कंप्रोमाइज कर करके सेंट्रल गवर्नमेंट से इन्होंने टाइमली, और जो पूरा कुछ जो बचा कुचा था उसका 5 अगस्त को इन्होंने पूरी तरह से यहाँ पे कंप्लीट। उसको देख के हमें हर एक चीज़ में एक शक शुबहात लग रहे हैं। अगर आप देखिए यहाँ के रीजनल पार्टीज़ हैं, या जो लोग जो यहाँ के जो जैसे रीजनल पार्टीज़ हैं, या जो नेशनल पार्टीज से लोग जुड़े हैं, चाहे बीजेपी से जुड़े हैं या कांग्रेस से जुड़े हैं, उनकी एक प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बननी थी इस चीज़ को कैसे हम स्टॉप करें और अपने स्टेट और अपने लोगों के इंटरेस्ट को हम कैसे बचाएं। लेकिन जिस हालत में इनको 5 स्टार होटल में रखा गया किसी टाइम के बाद, उसके बाद इन्हें छोड़ा जाता है, उसके बाद पहली बार गवर्नमेंट यहाँ पॉलिटिकल एक्सरसाइज शुरू कर रही है, और विदाउट respecting the will and aspirations of the people, these people have accepted this challenge of contesting this election. This is complete bizarre, this is complete against our will कि इन्होंने हमारा ठेका लिया है। चाहे ये बीजेपी चाहे पीडीपी चाहे एनसी या पीडीपी में एनसी नीरत लोग जन अपनी पार्टी बनोम, इन्होंने हमारा ठेका समझ खार समझना जरूरी है, समझुन वारिया जरूरी। रात तान यम पार्टीज वनान यह गई लानत, हम पहले ये करेंगे, गोड़ गोस मिलुन, नत दिमो सड़कन पे नार, दित नार यमो मज करो क्या था बारूद फटन, कुछ जाए फट बारूद, गोड़ अटोनमी ाड़ान, सेल्फ रूल ाड़ान, तो हुरियत का एक स्टैंड से चलो तिहुंद क्या तिहुंद 1 पॉइंट एजेंडा, लेकिन ये चीज़ ाड़ान, इनको वो चीज़ हासिल नहीं हुई, लेकिन अस लगी बेवकूफ़ बनाए। मुझे ज़रा बताइए, खुदा रा बताइए, आर्टिकल 370 35A ब्रोट ना यम जन राशन कार्डों की हालत आप देखिए, आम इंसान तिमन पे कम राशन कार्ड वुचतो, रोड वुचतो, यम जन नॉर्मल लैट्रीन दिख जन स्वच्छ भारत मिशन जरिए वॉशरूम दिख लकट लकट 15 ससीन वॉशरूम आप देखिए तिमनी ना खड़पंच PMAY जरिए यम जन गामस मज मकान 4 5 5 सेंटर स्पॉन्सर्ड अकिस गरीब सद खतर जरा तुम वुचो खुदा अभी की हालत छोड़िए आप, यम साथ जन मतलब एक इंसान को एक सर्वाइवल जरूरी, योतानी चाहे आज़ादी हासिल करे, चाहे कुछ जुल्मस तहत जिंदगी गुजारे, लेकिन इसको रोटी कपड़ा मकान की जरूरत है। सो रोटी कपड़ा मकान उस कमन गर तो तान गसान। लेकिन अभी जो डीडीसी इलेक्शन लगा, इनको जो मतलब अगर पान यकजहती जो है, इनको लग रहा है लोग हमारे साथ हैं नहीं, लोग छिन कुने एंगल वो पान, लेकिन हमारी बेबसी एक ही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पार्टी 4 या 5 कर रजिस्टर। अकिस आम इंसान बेबसी गसान, सह ट्रैपस मज रात तान ट्रैपस मज, मतलब आम इंसान कंप्लीट डेड ट्रैपस मज, मतलब बतरावा हुत बतरावा यत बतरावा। अदरवाइज अगर हम अच्छी बात करें, अगर दिलच कत वनो, कशुर न बाया वोटस सशुर कंप्लीट अगेंस्ट दिस वोट, कशुर त्राह न खाबस मज वोट क्या, अगर खाब दिया तमिस बैलेट बॉक्स उसमें भी वोट नहीं डालेगा वो। कश्मीरी कंप्लीटली अगेंस्ट दिस वोट बैंक पॉलिटिक्स, मगर ये बेबसी। तुम अम ब्रो जम्मू कश्मीर बैंकस क्या कोरुक, 8th पास वनकस बिहित कैशियर, 8th पास बिहित बैंक PO PhD वोल, जन नेट क्वालिफाई कर, JRF क्वालिफाई गोस सह पन्निस पानस नार दिन, अत क्या करे खुदारा। इन चीज़ों को यम पार्टीज रात तक वन माज इज्जत, बेन इज्जत, नौश इज्जत, यजन नौशन हूं इज्जत 370 वने यार सह खोक,
आप इनका सर्वाइवल देखिए, यह दुकान वुचु क्या चलान, लेकिन हमारी बेबसी अन कंप्लीट वोट बैंक सिस्टम सतान अगर ये पन हक दिहान या पन रिसोर्स ना हिंदुस्तान जरूरत ना इंटरनेशनल कंट्रीजन हूं जरूरत, लेकिन जो चीज़ यहाँ पे थी मतलब पन आब बिजली पत योतान सन जिंदगी लेकिन बेसिक जिंदगी ठीक करने खतर जन गवर्नमेंट रेस्पॉन्सिबिलिटी पन्न लुकन कित सो ठीक मतलब तुझ बिजनेस क्लास कोविडस मज कस परेशानी गई बिजनेस मैन बोड़ बिजनेस मैन दमि दो बनो सह रेड वोल तम पे कर यमो कत कर कहें ओवरनाइट DDC इलेक्शन सोरे त्रो यमो अती हुरियत वल बंद चाहे मतलब कह जेलन मन सड़ोमुत चाहे कह आम इंसान या लिस्ट वुचतो चूरी कित नौकरी लगान क्या गसान उन चीज़ों को छोड़ के पत वुचतो करान क्या तुम आप घर घर जाओ तुम वो मतलब वन वनकस कह स्कीम मकान वुचो IAY वुचो कह वुचो PMAY वुचो इन चीज़ों को आप देखिए कि यह यमन हक आप वुचो यस तह स्कॉलरशिप वुचो तुम स्कॉलरशिप US में तमाम चीज़ चाहे कमो कर हासिल किनू ने किए, लेकिन हमें उस चीज़ पे हमारा यही मकसद है आने का मतलब सोन वन मकसद वाज पढ़न वल गुतल वाज पढ़नस द्रमित असल में कि लेकिन एक मजबूर हो गए अंदर से फट रहे हैं हम कि अस कित करो पन सर्वाइवल ये कह डेड ट्रैप इंसान मतलब गवर्नमेंटन पगह थमित 5 निशान दपान यथ कर गोड़ गोस नीट आसनी। हम पहली बात बोल रहे हैं कि चाहे ये नौजवान ये पहली सफ़र हो चुका है, चाहे गवर्नमेंट साइड सफ़र गसान पोलिटिकल साइड सफ़र गसान सोशली भी सफ़र हो अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिसिंग है मतलब बिजनेस क्लास सह बिजनेस तमन यमो जन तोतान लूट खसूट कोर मतलब आम इंसान के लिए यहाँ पे कुछ रहा नहीं वहाँ अगर कुछ कोई एक्सरसाइज यहाँ पे हो रही है हम चाहते हैं कि हम ऐसे लोग खड़ा हो जाए ऐसे लोगों के साथ लोगों को जुड़ना चाहिए ये नहीं कि हमारी पार्टी अस क्या कर यह यूद यमन योत हक यह योत शुरन तगान ये पॉलिटिक्स चलावन इनको तो इन पन बस सत इनके बच्चे लंदन में है यमन वोटर पन अगर ये प्रपोजर वो वोटर इनको 8-8 वोट भी नहीं मिलेंगे। तो SMC में अभी बड़े से बड़े लीडर का बेटा भी SMC में घुस रहा है तमिस आव सु वार्ड इलेक्शन सारे खुद बोर्ड बोझने। इसलिए हम चाहते हैं कि अगर नौजवान तबका हम चाहते हैं इसका कहीं पे हम एक अल्टरनेट क्रिएट करें अच्छ इंटरेस्ट किया कि अगर हमारा इंटरेस्ट होता है हम चाहते हैं कि आवाम की आवाज़ जो एम्पावरिंग है ट्रांसपेरेंट है इसको हम पॉलिटिकल शेप दें, लेकिन सोशो पॉलिटिकल है हम कि हमें लगा कि ज़रूरत है कि आम तो अस्त बासो बीइंग द पार्ट ऑफ द सोसाइटी कि हमें लगा कि हम इसको एक अल्टरनेट तैयार करके इंडिपेंडेंट आज़ाद उम्मीदवार गो खड़ा जो भी हो जाए। हमने सोचा कि चाहे जो भी किस्म हमें जीत हार से अच्छ दुकान की अल्लाह ताला तक हारो ज़ैनो रबस तक, लेकिन हर जगह हम अपने कैंडिडेट खड़ा करेंगे। पुलवामा में कम से कम हम 10 DDC टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूंसीज पे हमारे 10 कैंडिडेट खड़ा हो रहे हैं, हर जगह हम हो रहे हैं। उनके हम नाम अभी यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करें कि अच्छन पाई सुबह तुलना बेचारन खबर सब जेल वातना या अंडरग्राउंड करना का हम चाहते हैं कि उनके नाम करें, लेकिन आएंगे आज़ाद उम्मीदवार बन के आपके सामने आएंगे। इस करो कंप्लीटली मनो आप जुट जाए तो दियो साथ, आप देखिए चेंज, आप देखिए कॉम्पिटेंस की जरूरत है, अच्छे इंसान की जरूरत है, मेरिट को यहाँ पे बचाने की जरूरत है। ये तो तान हालात चाहे जब तक जो सेंटिमेंट है ये तो तान से हासिल गई तो तान पन सर्वाइवल जरूरत, तब तक गरीब को अपना राशन कार्ड मिलना चाहिए, गरीब गोस पन मकान हन बन कोच गोस हकदारस तुझो ओतन कल्चर साहब लैट्रिन मज तुहद पी वन साहब मीटिंग मज यह कल्चर पुलवामा मज। इन पार्टीज को रिजेक्ट करने की बहुत जरूरत है, चाहे PDP चाहे BJP चाहे NC चाहे अपनी पार्टी सान ठेकेदार कह, इन्होंने हमारा ठेका थोड़ी लिया। अगर नहीं कहन चीज अगर मामूली से मामूली एक्सरसाइज हिस्सा क्यों ले रहे हैं, जेलों में जो सड़ रहे हैं तिहज कौन कत करान, अगर वनकस कह सेंटिमेंट सोन वन कौन करान कत यमन मुश्ती गोमुत ये इन्होंने तो पुराने 54 पोजिशन मशरो यमो ये पहुंच गए 5 अगस्त पे। लेकिन कहने का हमारा यही है कि हमारी एक दर्दमंदाना अपील, हमारी पुलवामा के लोगों से एक दर्दमंदाना अपील है, तो दर्दमंदाना अपील आप जुट जाओ। आप देखो हमने लड़ा बहुत लड़ा मतलब तुझ जानो जानो तुझ जानो तुझ जो हम तहसील ऑफिस से लेके DC ऑफिस तक हमने हर जगह अपने हक की लड़ाई लड़ी, कोर्ट में भी लड़ा हर जगह और लड़ेंगे भी। ऐसा नहीं है कि हम चुप रहने वाले लोग हैं, लेकिन अच्छो तरीक से लड़ूं कि ताकि ऐसे ना हो जाए कि हम उस लेवल से जो बहुत सा बड़ा काज है, बहुत सा बड़ा तूफान है, जो बहुत सा बड़ा चट्टान है, उसको लड़ने के लिए एक रोड मैप एक सेंसिटिव अप्रोच की जरूरत है। उस एंगल से हम चाहते हैं तो उस रोड मैप उस पहाड़ से लड़ने के लिए एक रोड मैप जो हमने बनाया, इसी रिलेटेड कर पन्न बुजुर्गन अपील
پنن ماجن بینن کران اپیل ایجوکیٹڈ کلاسز کران اپیل کہ کم از کم ایک چیز سیف ہے 370 نہ ہیکن یم انت نہ ہیکن اس انت 370 یا ایسا سینٹیمنٹ اس کے لیے بڑے لیڈرشپ کی ضرورت ہے جس کو انہوں نے پہلے سے ہی بے بس کیا ہوا ہے یوتان اللہ تعالیٰ ست تہ ست توتھ تان گھس کم از کم 8th پاس نفر بینک کیشر بنن کی توتھ تان یوتان اگر ہمیں موقع ملا اگر چاہے سن 5 کینڈیڈیٹ 10 کینڈیڈیٹ ہمیں امید ہے 10 کے 10 جیت کے انشاءاللہ آئیں گے لیکن ہم جو بتا رہے ہیں کم از کم سہ مکان گھس کھڑ پونچھ سندس چندس مز کھڑ پونچھ گوس سہ مکان پونچھ نیون کی جو واش روم سوچھ بھارت مشن سے آتے ہیں یا کانٛہہ سکیم زن غریب سند خاطر یتھ کٹ ہم بالکل لڑیں گے اور ایک اپروچ کے تحت لڑیں گے مطلب پریت کن چیز نارمز کہ ہر ایک سے آپ نہیں ایکسپیکٹ کریں کہ پاور کا یوز کریں ہر چیز کا ایک سسٹم ہے سسٹمیٹک اپروچ ہے اس کو اپلائی کر کے ہم ایک انٹلیکچوئل طبقے کو ساتھ لے کے ان چیزوں کے ساتھ لڑیں گے ہر ایک انسان پریت کنس انسانس مطلب کمپلسلی ہم اس سوسائٹی کے حصے ہو کے بے اک لٹ اپیل کران مرن پریت کنس لیکن حق کی بات بولنا بہت ضروری ہے مطلب یت زن جائز طریقس مز الیکٹورل پالیٹکس بہ تہ ونان یہ مصیبت وہاں اگر یہ مصیبت آو اس کے لیے اچھے لوگوں کو اس کو قابو کرنا بہت ضروری ہے ون زن کور تم بگوڑن تمو سن کل کن اس کہیں فالو کران پانے بنان یہ گو یوتھ پریزیڈنٹ یہ گو اسٹیٹ یوتھ پریزیڈنٹ یہ گو پروونشل پریزیڈنٹ ہتا یار ژے پن زنان گھر ست خاندارن پن ژے مول موج ست تو پورے اسٹیٹس کت بنوک ژٕ پریزیڈنٹ اسٹیٹس کت بنوک ژٕ پریزیڈنٹ یہ مصیبت ہے اس مصیبت کو جھیلنے کے لیے آزاد امیدواروں کا کینڈیڈیٹ ہم کھڑا کریں آزاد امیدوار انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ تلو یت زن پور بیکنگ آس عوام کی آواز ایمپاورنگ اینڈ ٹرانسفارمنگ ٹرسٹ ہم چاہیں گے ہم بھیک مانگ کے لوگوں سے بچو مگر ان کینڈیڈیٹس کو ہم غریب کینڈیڈیٹس کو کھڑا کریں گے مگر قابل کینڈیڈیٹ اس پیتن بچن اس پیتن گھر ٹو گھر ڈور ٹو ڈور کمپیننگ کریں ہمیں آفرس آ گئے چاہے پارٹیز لائک جو بھی ریجنل پارٹیز لیکن ہم نے ان کو اس وچ یہد واریہ ہم تھک گئے ان کو دیکھ کے پتہ وچ تو انہوں نے کیا یت مطلب ون زیادہ گھن تو آپ کو سمجھنا بہت ضروری ہے تو ام خاطر سمجھن سمن اکوٹ اخ سوچ تھون واریاہ ضروری گپکارس پہ یمن یوت حق غریبس چھنا حق ساروی کھت اصل جائے یس مہاراجہ ہری سنگھ وقت پہ گپکار تمو ترام یمن بتہ کیوں تگان تو لیڈر باسان ان کے پاس ہیں کیا آپ ان کے پیچھے پیچھے چل رہے ہو کنس ان پارٹیز کو ریجیکٹ کرنا چاہے بی جے پی تھی اس کو ریجیکٹ کرنا گوڑ کرنے بی جے پی کی لیکن اس کو ریجیکٹ کرنا بہت ضروری ہے چاہے بی جے پی جو لوگ اس کے ساتھ جڑے تھے ان کی ریسپانسبلٹی بننی چاہیے تھی کہ سینٹر کو روکنا جو یہاں پہ جو ہار اسٹیپ لیے گئے چلو وہ فیل ہو چکے وہ آلریڈی فیلڈ ہیں لیکن چاہے بی جے پی پی ڈی پی این سی اپنی پارٹی ان کو آج ریجیکٹ کرو غریب امیدواروں کو جتاؤ اچھے قابل اور انڈیپینڈنٹ لوگوں کو جتاؤ ایک نئے فورس کو یہاں پہ طاقتور امپاور کر کے ایک اپنے حق کی لڑائی لڑنا سیکھو اور اس حق کی لڑائی لڑنے کے لیے عوام یہ حق لڑائی لڑنے خاطر عوام کی آواز ایمپاورنگ اینڈ ٹرانسفارمنگ ٹرسٹ پہ بیت کٹ کووڈس مز غریب سند خاطر بیچ جو امیرس سیود غریبس جو تتھے کٹ بیچو مگر ان کینڈیڈیٹس کو آگے کھڑا کریں گے یم زن بالکل ان کو ساتھ دے دیں یم سندس کینڈیڈیٹ سند ناو اس کرو باضابطہ پہ سوشل میڈیا کی یوز پرنٹ میڈیا خاطر ہمارے پاس اتنے ریسورسز ہیں نہیں لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنے حق کی لڑائی لڑنا سیکھو آپ نکلو اور ان غریب امیدوار انٹلیکچوئل کلاس کو باقی ہم آپ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کم از کم پگہ یم زن بیسک جتنے بھی پاورز ایگزیکیوٹ جو جتنے بھی پاورز ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کونسل کے چیئرمین کے پاس ہوں گے اس کے ریلیٹڈ پاور کا کہیں پہ مس یوز ہوگی کھڑپن چڑپن سسٹم کے پہلے سے بھی ہم خلاف ہیں چاہے ہم ہارے یا جیتے لیکن اس سسٹم کے خلاف ہم رہیں گے اور مرتے دم تک رہیں گے جب تک غریب کا امپاورمنٹ ہوتا ہے غریب کی امپاورمنٹ اس سوسائٹی کے لیے بہت ضروری ہے اگر نہ غریب امپاورمنٹ گھِ ییٚلہِ تمس شامس رزق آسہِ سُہ کرِ نہ امیرس ژوٗر خدا را سمجھ لو جس کے پاس شام کو رزق نہیں ہوگا وہ امیر کو ڈاکہ نہیں مارے گا یل وہ امیرس ڈاکہ ترو یہ تلس تو برس تھانس اس کے بعد تھانے کا وہ پت گئی تھان ٹس تت چند تو یہاں پہ ایک سوشل امبیلنس ہے اور غریب کا اٹھنا بہت ضروری ہے غریب چاہے کہ لیولہ پہ ان یل امیر نے یہ بچہ اصل سکولن مز پران اکس سکولس میں 10% غریب سند خاطر تھوین مجھے بتائیے کس یہاں کے بڑے پرائیویٹ سکول نے 10% غریب کے لیے ریزرو ہے اس کے لیے لڑیں گے لیکن آپ سامنے آ جائیں اچھے لوگ سامنے ہم دکھائیں گے ہم سسٹمیٹک اپروچ استعمال کر کے پورے طریقے سے لیگل اپروچ کر کے لڑائی لڑیں گے اس کے لیے جڑنا بہت ضروری ہے ہم بھی بہت اور ون میں ون واز تہ پر واریاہ ہم آتے رہتے ہیں سوشل میڈیا پہ اس لیے ہم زیادہ
وون اس وارے کہ اچھ ام موجب سوشل میڈیا زیادہ کھت زیادہ استعمال کران کیازِ اچھن کا پارٹی کا پارٹیز ہز پریزنس پریت کن ہم انڈیپینڈنٹ ہیں اس گھ زیادہ کھت زیادہ گھس تھی ریچ آؤٹ کریں یوتان ات رلیٹڈ دیو تھی پور ساتھ بھرپور ساتھ اس تہ کینڈیڈیٹ تلو سہ کمپلیٹ آزاد امیدوار کہ مطلب اس زن کلیکٹو اس کرو نا وعدہ وفائی کی مطلب کہ جو زن ون آو کہ مطلب چاہے مطلب اس زن زی شعور انسان اس یم زن مشور دیت ان کے مطابق ہم چل رہے ہیں کہ ہم آزاد امیدواروں کو کھڑا کریں گے اس پہ ڈور ٹو ڈور تہند خاطر منگن خرچ تہند خاطر یا پانے پہ نیرو سڑکن پہ نیرو لیکن ان کو جتائیں گے لیکن جتائیں گے آپ ان کے لیے نکلیں گے لیکن ونکس کرو کمپلیٹ ریجیکٹ ان پارٹیز کو کمپلیٹ ریجیکٹ کرے تاکہ ان کے یمن تر پن اوقات یمن سمجھ کہ اچھن یمو مل ہتمت کم از کم کی یہ ہمارے ٹیم کی طرف سے یہی میسج ہے غریب کا امپاور ہونا بہت ضروری ہے یہاں کی ون غرض کہ تھی دیو ان کے ساتھ آپ ساتھ دے کہ اللہ تعالیٰ تہ سی زین ہارن وتھن پکن یہ سورے دردست اللہ دردست حضرت اللہ ذوالجلال اس تمسی منشا اسی نے جو ٹھیک اسی کو اس کائنات کو چلانا ہے تمسی پتہ کہ کت کٹ کھانا تلان کت کٹ کھانا بیان لیکن اخ مطلب ذمہ واری تھم کہ اس یت سماجس مز یت انسان پن پن انسانیت جس فرض سہ نباو ساری تو دمو تمہ آئی ساتھ کہ تاکہ اخ غریب سن گھ بہبودی غریب سن امپاورمنٹ گھِ تو یہ سوسائٹی پنہ ڈنجہ پہ باقی یم زن بڑ سیاسی مسائل تمہ خاطر لیڈر صاحبان سن یم زن ونکس چاہے جیلن من چاہے چاہے تم پتہ کامیاب گھنا نہ گھنا تر خاطر تیت قابل کہ کرو تمن چیزن پہ کت لیکن زن بیسک کت یس زن بیسک کت یس زن وۄنۍ بیسک کت کہ کت کٹ کرو یہ سوسائٹی توٚتتھ تام ٹھیک یوٚتتھ تام یتھ منٛز أسۍ روزو یوٚتتھ تام أکِس غریبس پننہِ چندِ ہُنٛد حق چھُ پننہِ مکانُک حق چھُ یا پننہِ أکِس مۄنڈٕ ماجہِ سانہِ یۄس زن وِڈو چھِ تٔمِس کم حقوٗق چھِ گورمنٹ کہِ طرفہٕ یا تٔمِس کم سوشل حقوٗق چھِ تِم دِمو أسۍ یا یتیٖمن کم پنٕنۍ حقوٗق چھِ تو تمن یہ پن حقوق یا بزنس مینس اس زن لۄکُٹ بزنس مین تمس کم گورمنٹ طرف کم سکیم اس زن بوڑ نوان چندس من غریب پیوان تتی تو تمن خاطر درامت لڑنے خاطر ات لڑائی مز دیو تھی جڑو اس لڑائی کے ساتھ ہم اکٹھے جڑ کے اس لڑائی کو لڑ کے ہم دکھائیں گے اور غریب کو اپنے حق کی لڑائی لڑنے کے مطلب سکھائیں گے کہ آپ وہ کیسے لڑیں تو اس چیز کو دیکھ کے ہم ایک فورس بن کے ایک نئی کاڈر کھڑا کر کے اس اپنے ایجنڈا یا اپنے اس آئیڈیا میں کامیاب ہو جائے عوام کی آواز امپاورنگ اینڈ ٹرانسفارمنگ ٹرسٹ یہ ٹیم یہ بے درد مندانہ اپیل کران تھی دیو ہمیں بھی امید ہے یت تھی کووڈس مز دتو ڈسٹرک پلوامہ ساتھ وت گھر گھر ورنہ ہمیں الیکشن لڑنے کی بالکل بھی دن لیکن اگر ابھی ہم آ رہے ہیں ہم اسی اینگل سے آ رہے ہیں کہ لوگ وچتی تمے غریب گھر وچت یم زن توملو پائی خاطر دربدر یمن خاطر آلریڈی مفت تومل مگر توملو پائی خاطر تمہ سات دربدر یا کن مکان ٹین شڑن مز یت مز وقت وات کہ یہ شنگن کی پاپولیشن سڑکن پہ لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس درائے تہند خاطر اس کے لیے ہم لڑیں گے اس کینڈیڈیٹ نامنیٹ کرون آزاد امیدوار ناوس پہ تمس دیو تھی بھرپور ساتھ تو یتھ تہ کھانا تمس کرو سوشلی مدد تمس کرو فائنانشل مدد تمس کرو تاکہ سہ تلون پتہ یتھ تہ کمی باسو اس کے لیے ذمہ دار لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں اک ذمہ دار ٹیم یتھ تہ تہ گھِ تھی کرو سوشل میڈیا پروپیگنڈا اس خلاف یتھ غلط آسو تو مگر اس یہ لڑائی مز جڑو تھی تہ یہ لڑائی رلت ملت لڑو تاکہ پریت کنس ملے پن حق